अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हिबा आबाशर, आप देख रहे हैं चैनल 9 और आज मैं मौजूद हूँ ट्रेल 5 पे। और आपने सुना है कि काफ़ी जो दिन हैं 2-3 दिन से एक वाक़या जो है वो यहाँ पे रोनुमा हुआ है। और ये एक ऐसा हादसा है कि एक जवान की ज़िंदगी निकल गया, एक माँ की गोद उजड़ गई। और यहाँ पर जो वाक़या पेश आया, जिस तरह से सैटरडे के दिन को जो है वो 6 जो है वो नौजवानों का ग्रुप जो कि दोस्त जो है वो थे आपस में, और यहाँ पर आते हैं ये ट्रेल 5, क्योंकि ये ऐसी खूबसूरती है इस्लामाबाद की कि हर कोई यहाँ पर वॉक करने आता है, इसको देखने के लिए आता है। तो बदकिस्मती से ये ग्रुप भी यहाँ पर आया, और उससे बड़ी बदकिस्मती ये है कि उस ग्रुप में एक नौजवान जो कि जिसकी हादसाती तौर पर जो है मौत हो चुकी है। और सैटरडे की क्योंकि यहाँ से अगर आप देखें तो यहाँ से आपको ईज़िली ये रास्ता नज़र आ रहा है, लेकिन अगर मैं आपको कैमरा में दिखाएं तो यहाँ पीछे जो है बहुत बड़ा जंगल है। और उस जंगल में मतलब काफ़ी टाइम लगता है ऊपर जाते हुए, बहुत कम लोग ऊपर जा सकते, क्योंकि मैं जब लास्ट टाइम हाइकिंग के लिए आई थी तो मैं आधे रास्ते तक ही गई और उसके बाद जो वापस आ गई थी, क्योंकि एक तो बहुत दुश्वार रास्ता भी है, दूसरा ये कि मेरे जैसे बंदे के लिए चलना बड़ा मुश्किल होता है। तो अभी जो है यहाँ पर जो वाक़या पेश आया उसकी तकरीबन जो है वो सैटरडे को पेश आया, और सैटरडे के बाद अब तक जो है वो जो डेड बॉडी है वो अभी कहा जा रहा है कि उन्हें दिन को मिली, और अब जो है वो लाने में जो वो कामयाब होंगे कि नहीं, क्योंकि 3 घंटे अभी भी लग सकते हैं। और इतनी जो ये ट्रेल 5 है ये बड़ा इस्लामाबाद में बड़ा इसको अच्छा समझा जाता है, क्योंकि हर बंदा जो है वॉक के लिए यहाँ पे आता है। इस्लामाबाद के शहरी जब परेशान होते तो इस जो है वो वॉक या इस ट्रैक का जो है वो इस्तेमाल करते हैं ताकि थोड़ा सा रिफ़्रेश हो जाएं और अपने आप को, अपने माइंड को, पूरे दिन भर की थकन को। तो यहाँ पर वो नौजवान भी यहाँ पर आए, और चलते चलते कहा जा रहा है कि वो नौजवान जो था वो अपने ग्रुप से डिस्ट्रैक्ट हो गया, और उसके बाद जो है वो जो ग्रुप के बाकी 5-6 लोग थे वो पहुँच जाते हैं अपने ही यहाँ पर वाइल्ड लाइफ के यहाँ पर बाहर, और यहाँ पर उन्हें इन्फॉर्म किया। और उसके बाद जब यहाँ से टीम वहाँ पर रवाना हुई तो काफ़ी मुश्किल था उनको ढूंढना, क्योंकि आगे जो है दुश्वार गुजार रास्ते भी हैं। और क्योंकि जहाँ पर जो स्पॉट है जहाँ पर उस बच्चे की जो है वो डेड बॉडी मिली है, और दिखने में वो बड़ी अनहोनी, एक और हादसाती मौत तो नहीं लग रही, एक अनहोनी लग रही है, क्योंकि ऐसा जो वाक़या है ये अपनी नौयत का पहला वाक़या यहाँ पर पेश आया। तो क्योंकि आगे हम जा नहीं सकते, आपको दिखाते प्रॉपर, क्योंकि ट्रेल 5 का जो एक सिनेरियो है वो। लेकिन यहाँ पर जब उनकी मदर से हमने बात की तो उनका ये कहना था कि यहाँ पर जो वो अपने दोस्तों के साथ आया, और उसके बाद जो है वो उनसे बिछड़ गया, जिसके बाद उन्होंने यहाँ उनके घर वालों को जब इन्फॉर्म किया। और सैटरडे की नाइट से अब तक जो है वो ये सारी जितनी भी डिपार्टमेंट्स हैं, पुलिस के, रेस्क्यू, ये सारे जो है वो बड़ी मामला जो है फ्राहम कर रहे हैं, बड़े अच्छे तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि दिखने में तो लग रहा है कि ट्रेल 5 जो है यहाँ से डेड बॉडी निकालना आसान है, लेकिन इतना आसान है क्योंकि आगे ना तो गाड़ी जाने का रास्ता है, और आगे क्योंकि वैसे भी पहाड़ी थोड़े से जो पहाड़ी एरिया है ना, थोड़ा सा वो शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जो है वो बॉडी को निकालना बड़ा मुश्किल हो रहा है। क्योंकि जो हमने पिक्चर्स देखी नौजवान की तो वो काफ़ी भारी भरकम लग रहा है, और जिस तरह से वो गिरा और फिर उसके बाद उसकी डेथ होती है, और फिर किसी को पता ही नहीं होता कि वो कहाँ गया, किस तरह गिरा। और फिर ये 2 दिन की मुसलसल कोशिशों के बाद जो है वो आज पता चला। और इसके बाद जो अभी कहा जा रहा है कि जैसे कि हमने वाइल्ड लाइफ के तर्जुमान से बात की, उन्होंने कहा कि 3 जो है वो घंटे और भी मज़ीद लग सकते हैं उसकी डेड बॉडी को यहाँ तक लाने के लिए। पूरा मीडिया, पूरी रेस्क्यू टीम, हर बंदा इस वक्त अलर्ट है। और जो माँ के तासुरात थे जो मैंने खुद देखे वो काफ़ी जो है वो ज़ाहिर सी बात है कि माँ की गोद उजड़ गई, एक इकलौता बेटा, बाप का जो साया है वो भी सर पे नहीं है, और उनकी जो कैफियत थी वो मैं बयान नहीं कर सकती। बहरहाल यहाँ पर बहुत सारे बिल बोर्ड्स भी लगे होते हैं, यहाँ पर आप अपने बच्चों को भेजें तो उन्हें ये आगाह करें, उन्हें बताएं कि आपने जो है वो अपने ग्रुप के साथ रहने हैं, ग्रुप से डिस्ट्रैक्ट नहीं होना, क्योंकि किसी वक्त भी कोई भी हादसा रोनुमा हो सकता है। और अल्लाह ताला जो है वो इस फैमिली को सब्र दे जिनकी ये जवान औलाद गई है, और बाप के बाद वाहिद सहारा जो होता है वो बेटा होता है माँ के लिए। और माशाल्लाह वो 16 साल का बच्चा था, और अब ज़ाहिर सी बात है माँ का एक सहारा बनने वाला था। तो आगे जो है वो यही है कि अब जो है वो जब भी इस तरह की हादसात हों तो उन्हें काइंडली, एक तो यहाँ पर ये मसला प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है जो मैंने देखी है कि यहाँ पर नेट के सिग्नल नहीं होते। जब तो कोई हादसा पेश आता है या कोई हमसे डिस्ट्रैक्ट हो जाता है तो हम उसे ज़रा फौरी तौर पर कॉल भी नहीं कर सकते। तो ये एक मेन इशू लगता है। सैटरडे की सुबह 9 से 10 बजे के करीब 6 दोस्त थे जो यहाँ पर ट्रेल 5 पे आए हैं हाइकिंग करने के लिए। उनमें से एक जो दोस्त है वो लापता हुआ, और उन्होंने रिपोर्ट किया। हमारे जितने भी ट्रेल्स हैं उन तमाम ट्रेल्स के ऊपर
چیک پوسٹ موجود ہوتی ہیں جن کے اوپر انسٹرکشنز لگی ہوئی ہوتی ہیں ہائکنگ کے حوالے سے کہ آپ ٹریل سے ڈی ٹریک نہ ہوں. اگر آپ دوستوں کے ساتھ ہیں تو ان کو ساتھ کمپنی میں رکھیں اور گروپ میں رہیں. یہ سارے کے سارے ہم لوگوں نے جو حفاظتی اقدامات ہیں یہ اویزا کیے ہوئے اپنی انسٹرکشن بورڈ کے اوپر. تو ہمیں رپورٹ کیا گیا یہاں پر کہ ہمارا ایک جو دوست ہے وہ گمشدہ ہو گیا ہے, وہ لاپتہ ہو گیا ہے. تو ہمارا ریسکیو آپریشن اسٹارٹ کیا ہم لوگوں نے سیٹرڈے والے دن, لیکن ہمیں اس میں کامیابی نہیں ملی. اور پھر ہم لوگوں نے مقامی پولیس کو بھی اس معاملے میں اطلاع دی اور مقامی پولیس نے ہمیں بھرپور معاونت فراہم کی. اور سنڈے والے دن ہم نے پورا دن ڈے اینڈ نائٹ ہم نے اس آپریشن کو جاری رکھا, کنٹینیو کیا, لیکن ہمیں اس میں بھی کامیابی نہیں ملی. ہمیں جو لاپتہ نوجوان تھا اس کے بارے میں کوئی معلومات حاصل نہیں ہو سکی. آج تقریباً صبح 4:15 بجے صبح ہم لوگوں نے دوبارہ 15 رکنی ہمارا جو پارک رینجرز ہیں اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کے, انہوں نے مختلف ٹیمیں تشکیل دیں. 6 سے 7 ٹیمیں تشکیل دی جن کو مختلف سائٹس کے اوپر انسٹال کیا گیا اور انہوں نے وہاں پر سرچ آپریشن سٹارٹ کیا. اور ود ان 2 آورز ہمیں الحمدللہ کامیابی ملی کہ جو لاپتہ نوجوان ہے اس کی ڈیڈ باڈی ہمیں ریکور ہوئی. اور پھر اس کے بعد ہم نے جو مقامی پولیس ہے اس کو فوری طور پر اطلاع کی, اور جو دیگر ریسکیو کے ادارے ہیں 112 MCI اور جو دیگر ادارے ہیں ان ساروں نے موقع پہ فوراً یہاں پر پہنچے ہیں. اور ابھی تک جو ڈیڈ باڈی کو ریکور کر کے یہاں تک پہنچانے کا جو عمل ہے, پروسیس ہے, اس میں ابھی تک جتنے بھی ادارے ہیں وہ اپنی جو کوششیں وہ جاری رکھے ہوئے ہیں. بہت دشوار گزار رستہ ہے, پہاڑی, یہ تقریباً 2.5 سے 3 کلومیٹر بنتا ہے. آپ اندازہ یہ کر لیں کہ جہاں پہ ڈیڈ باڈی ہے وہاں سے اس سائٹ تک, یہی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ بہت دشوار گزار رستہ ہے. ایک ہائیک ہے اور ہائیک کرنے کے بعد اونچائی کے بعد یہ ایک نیچے کھائی میں گرا ہوا ہے. تو کھائی سے ہمیں پہلے اس کو کیری کر کے باڈی کو اوپر لے کر آنا ہے, اور باڈی کو اوپر لانے میں وہ ایک ڈینس فارسٹ ہے, بہت ہی ویجیٹیٹو ہے, شربز ہیں بہت زیادہ وہاں پر, درخت ہیں, اور وہاں پر کسی بھی چیز کو کیری کرنے کے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑتی ہیں. تو اینی ہاؤ وہاں پر جتنی بھی ریسکیو کی ٹیمیں ہیں وہ موجود ہیں موقع پہ اور اپنے ریسکیو آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں. جی دیکھیں, یہ واقعہ اس طرح سے ہوا ہے, یہ گزشتہ دنوں 25 تاریخ کا واقعہ. صبح 7 بجے بچے ہیں بشمول اس کے طاہا محمد یہ ٹریل 5 کے لیے نکلتے ہیں. اور چونکہ ہمیں ذرائع سے پتہ لگا کہ وہاں پہ جو طاہا جو ہے وہ صحت میں ذرا بڑا تھا, جس کی وجہ سے وہ بیٹھ گیا تھا, اس کے دوست باقی آگے نکل گئے تھے. جس کے بعد جو بچے جب واپس آئے تو 2 بجے کے بعد طاہا سے رابطہ نہیں ہوا, اور جس کے بعد اب ان کے بچوں نے, جو باقی بچے تھے 5, اس نے اس کے والدہ سے رابطہ کیا, چونکہ اس کے والد جو ہے وہ گزشتہ کئی سالوں سے وہ وفات پا چکے تھے. اس کے بعد اس کے والدہ نے راولپنڈی سے 15 پہ کال کی اسلام آباد, جس کے بعد اغوا کا FIR ہوتا ہے. جس کے بعد وائلڈ لائف کی طرف سے بھی 14 رکنی ٹیم بنائی گئی تھی, لیکن اس کے باوجود طاہا کا کچھ پتہ نہیں لگا. لیکن جب ہمیں پتہ لگا طاہا جو ہے کافی گہری کھدائی میں گرے ہوئے تھے, جس کی وجہ سے جو ریسکیو کی ٹیمیں اسلام آباد پولیس کے اہلکار تھے, اس کے ساتھ ساتھ CDA نے بھی معاونت کی ہے, وہ نیچے اترے. تو بڑی مشکل کے ساتھ, چونکہ 3 دن پرانی لاش تھی تو نکالنا کافی مشکل تھا. تو اب اس کے لواحقین جو ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود, اس کے والدہ بھی موجود ہے, والدہ کا اکلوتا بیٹا تھا. تو اب جو ہے اب صورتحال یہ ہے کہ اب جو طاہا ہے, جو لاش ہے, اس کو ابھی نیچے پوائنٹ پہ لے کے آ رہے ہیں, جس کے بعد پوسٹ مارٹم ہوگا. پوسٹ مارٹم کے بعد اس کے جو آبائی جو گھر ہے راولپنڈی, وہاں پہ لے کے جائیں گے. اچھا, آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں پر تو بل بورڈز لگے ہوئے ہیں کہ آپ نے گروپ کے ساتھ رہنا ہے, کوڑا کرکٹ وغیرہ نہیں پھینکنا, لیکن اندر ہم جاتے ہیں تو آپ نے بھی کیا ہوگا وزٹ, اندر جا کر ٹریل 5 پہ گئے ہوں گے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ سگنل کا ایشو ہوتا ہے, جو کہ سب سے بڑی بات ہے, کیونکہ ایشو یہ ہے کہ آپ اس وقت کسی سے جب کانٹیکٹ نہیں کر سکتے. جی دیکھیں, سب سے اچھا کویشچن آپ نے کیا ہے کہ سگنل کا بڑا ایشو ہے یہاں پہ. آپ کو پتہ ہے یہ ایک ایسا پوائنٹ جہاں پہ مسجد بھی ہے, واش روم بھی ہے اور بیٹھنے کی جگہ بھی ہے. اس کے بعد جب آگے جاتے ہیں تو آپ کو سگنل سے آپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. اس سے پہلے بھی یہ واقعات ہوئے ہیں. ہمیں تھانہ سیکریٹریٹ میں اکثر FIR درج ہوتی ہیں کہ ہمارا بچہ یا ہمارے جو رشتہ دار ہے وہ غائب ہوتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہاں سے فارنر بھی آتے ہیں. تو اس پہ اسلام آباد بالکل اس پہ بھی جو ہے اقدامات کرنا چاہیے حکومت کو. چونکہ آپ کو ایک دوسری بات, مزے کی بات بتاؤں کہ ابھی کچھ ہی دیر پہلے جو ہے ہم نے خبر بھی بریک کی ہے کہ باہر جو ہے سیف سٹی کا باکس لگا ہوا ہے, جو اس باکس کا مقصد یہ ہے کہ آپ ایمرجنسی میں کال کر سکتے ہیں. وہ باکس ہی خراب ہے. تو یہ چونکہ یہاں پہ کال کیسے کریں گے, اندر تو نیٹ ہی نہیں ہوتا. تو بس یہ ایک ہمارے کچھ اقدامات ہیں. یہاں پہ سگنل کا ایشو ہے تو اس کو ریزالو کرنا چاہیے. تو میرے خیال میں جو ہے ٹریل 5 جو ہے اسلام آباد کے مختلف غیر ملکی بھی آتے ہیں, تو یہاں پہ ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ اس طرح سے واقعات پیش نہ ہوں.
जगह जगह पोस्ट वगैरह भी। बिल्कुल ऐसी। घने दरख्तों में हर कोई आना चाहता है और इनकी हवा से हर कोई लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहता है, क्योंकि ये गर्मियों में बड़ी फ़रत बख्श जो है वो एहसास दिलाती हैं आपको इनकी ताज़ा हवाएं। लेकिन कभी कभी ये जो हम जिस चीज़ को खुशकिस्मती की अलामत समझते हैं वो हमारे लिए जानलेवा भी साबित हो जाती है। तो नाज़रीन, अभी जो है वो जब भी कभी ये ऐसे स्पॉट पे जाएँ तो अपनी फैमिली के साथ जाएँ, उनके साथ टच में रहें, और ताकि जो है वो, क्योंकि ऐसे हादसात जो है वो अक्सर रोनुमा होते हैं और इन हादसा से बचा जाए। और फ़िल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट रहने के लिए देखते रहिए चैनल 9।